इस दुनिया में टॉप 1% लोग ही दुनिया के 99% लोगों को कंट्रोल करते हैं, और यही लोग डिसाइड करते हैं कि आप कितना कमाओगे, कितना खर्चोगे, क्या खाओगे, क्या देखोगे, क्या पहनोगे, क्या बनोगे। ये सब कुछ इस मैट्रिक्स में ऑलरेडी डिसाइडेड है, लेकिन इसमें आपकी कोई गलती नहीं, क्योंकि अभी आप पैदा भी नहीं हुए थे कि आपको इस मैट्रिक्स का हिस्सा बनाने के लिए प्लानिंग की जा रही थी। क्योंकि जब आपके पास इस दुनिया के बारे में कोई ज्यादा नॉलेज नहीं था कि ये दुनिया कैसे चलती है, तभी से ही आपको इस दलदल या इस ट्रैप में फंसाया गया है, जहां आपको वही सेम स्क्रिप्ट, वही सेम बातें बार बार सुनाई जाती हैं जो आपके आसपास दूसरे लोगों को सुनाई जाती थी कि अगर जिंदगी में कामयाबी चाहिए तो पढ़ाई पर ध्यान दो, अच्छे मार्क्स लाओ, अच्छे कॉलेज या यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होकर एक अच्छी सी जॉब करो। लेकिन क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि जो इंसान आपको ये एडवाइस दे रहा होता है वो खुद कितना सक्सेसफुल होता है? वो भी तो स्कूल में गया था, कॉलेज गया था, उसने भी डिग्री ली थी, और वो भी तो जॉब करता है। तो फिर वो इंसान सक्सेसफुल क्यों नहीं है? क्योंकि वो खुद भी उसी मैट्रिक्स का एक हिस्सा है। आपके पेरेंट्स, आपके टीचर्स, रिलेटिव्स, नेबर्स, ये सब उसी मैट्रिक्स में कैद हैं, और उन्हें इस बात का अंदाजा भी नहीं है, और इसीलिए वो आपको भी उसी मैट्रिक्स में ही कामयाब होता देखना चाहते हैं। लेकिन आपके पेरेंट्स जिनके पास अपने बच्चों को सक्सेसफुल बनने का नॉलेज हासिल करने के लिए भेज रहे हैं, वो टीचर्स खुद अपने बच्चों को स्कूल के बाद गवर्नमेंट कॉलेज की बजाय प्राइवेट कॉलेजेस में भेजते हैं ताकि उन्हें और अच्छा नॉलेज मिल सके। और इसीलिए सब जनरल्स, पॉलिटिशियंस और बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज अपने बच्चों को फॉरेन कंट्रीज के बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स में पढ़ाई करने के लिए भेजते हैं, जैसे कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, मॉर्गन स्टेट यूनिवर्सिटी, जॉर्ज यूनिवर्सिटी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इन सब की शुरुआत हमारे एजुकेशन सिस्टम से ही होती है। जैसे कि एक पिंजरे में चूहा फंसाने के लिए रोटी का टुकड़ा लगाया जाता है, बिल्कुल वैसे ही इस मैट्रिक्स में दुनिया भर के लोगों को ट्रैप करने के लिए एजुकेशन सिस्टम को यूज किया जाता है, जहां आपको एक पढ़ा लिखा मॉडर्न स्लेव बनाया जाता है, और फिर आपको बड़ी बड़ी कंपनीज में जॉब करने के लिए भेजा नहीं बल्कि बेचा जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि आपको इस मैट्रिक्स में फंसाने के आइडिया की असल शुरुआत कब हुई थी? तो आगे की कहानी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो इसीलिए हर एक बात को गौर से सुनो। ईयर 1903 से पहले जब हेनरी फोर्ड ने अपनी कार कंपनी फोर्ड शुरू नहीं की थी, उस वक्त कार को एक लग्जरी आइटम समझा जाता था जिसे सिर्फ अमीर इंसान ही चला पाते थे। लेकिन 1909 में जब फोर्ड की सबसे पहली कार मॉडल टी मार्केट में आई, तब उसकी प्राइस थी $825, और उस वक्त वर्कर्स की सैलरी थी $2.25 पर डे। यानी तब भी ये गाड़ी एक आम इंसान की पहुंच से बहुत दूर थी, और उस साल फोर्ड ने 10,500 से ज्यादा कार्स प्रोड्यूस की थी। लेकिन ईयर 1925 के आखिर तक फोर्ड ने अपनी मॉडल टी की प्राइस $825 से $265 कर दी, और उस साल के आखिर तक साल 1909 के मुकाबले में फोर्ड 200 गुना ज्यादा गाड़ियां प्रोड्यूस कर रहा था। उस साल फोर्ड 2 मिलियन से ज्यादा गाड़ियां बना चुका था। लेकिन ये सब मुमकिन कैसे हुआ कि इतने कम अरसे में फोर्ड इतनी ज्यादा गाड़ियां बेच चुका था? उस वक्त हेनरी फोर्ड ने अपनी कंपनी में काम करने वाले वर्कर्स की सैलरी $2.25 से बढ़ाकर $5 पर डे कर दी। यानी एक तरफ गाड़ियों की प्राइस भी कम थी और दूसरी तरफ वर्कर्स की सैलरी भी बढ़ गई थी, जिससे फोर्ड इतने बड़े स्केल पर गाड़ियों की प्रोडक्शन कर पा रहा था। जब इस बात का पता दूसरी कंपनीज के वर्कर्स को चला, तो अगले दिन हाईलैंड पार्क के फोर्ड ऑफिस में 10,000 से भी ज्यादा लोग फोर्ड कंपनी के लिए जॉब करने पहुंच गए, जहां पर उन्हें कंपनी की तरफ से पहले अच्छी तरह एजुकेट किया जाता था और बाद में उन्हें एक काबिल वर्कर बना दिया जाता था, जो कि फोर्ड के लिए काफी ज्यादा एक्सपेंसिव बन चुका था। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हेनरी फोर्ड ने ये निकाला कि उन्होंने कुछ यूनिवर्सिटीज के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया, जिसमें हेनरी फोर्ड और कुछ बड़े बड़े एंटरप्रेन्योर्स ने एक ऐसे एग्रीमेंट पर साइन किया जिसमें लोगों को यूनिवर्सिटी से ही उन कार प्रोडक्शन के बारे में नॉलेज दिया जाए, ताकि वो जब भी किसी कार कंपनी में जॉब करें तो उनको काम सिखाने के लिए कंपनी को एक्स्ट्रा खर्च ना करना पड़े। इसीलिए उन्होंने एक प्रॉपर एजुकेशनल सिस्टम बिल्ड किया था, स्पेशली वर्कर्स प्रोड्यूस करने के लिए। और जब अंग्रेजों ने बरसगीर पर कब्जा किया था, तो वो भी बरसगीर में यही एजुकेशन सिस्टम लाए थे कि जिससे वर्कर्स बिल्ड किए जा सके। और आज भी हम उसी एजुकेशन सिस्टम का ही हिस्सा हैं, जो आज से 150 साल पहले बनाया गया था। अब इन पिक्चर्स को आप गौर से देखो। ये है 150 साल पहले का फोन, और ये है आज का फोन। ये है 150 साल पहले की कार, और ये है आज की कार। ये है आज से 150 साल पहले का क्लासरूम, और ये है आज का क्लासरूम। इस सारे अरसे के दौरान सब कुछ बदला है, सिवाय इस एजुकेशन सिस्टम के। इस एजुकेशन सिस्टम में कुछ बदला है तो सिर्फ पढ़ने वाले और पढ़ाने वाले लोग। ये एजुकेशन सिस्टम वर्कर्स प्रोड्यूस करने की एक फैक्ट्री है, जिसमें आप एक क्वालिफाइड वर्कर बन जाते हो, और आपकी कॉलेज डिग्री आपका एक सर्टिफिकेट होती है, जिससे ये साबित होता है कि आप किसी पर्टिकुलर फील्ड में काम करने के लिए रेडी हो। अपनी कॉलेज डिग्री दिखाकर आप ये शो कर रहे होते हो कि आप में वो सारी क्वालिटीज मौजूद हैं जो किसी कंपनी को एक वर्कर से दरकार होती हैं। लेकिन जिस इंसान ने यूनिवर्सिटीज के साथ मिलकर इस एजुकेशन सिस्टम को बिल्ड किया था, अपने लिए हजारों एम्प्लॉयज जनरेट किए थे, उसके अपने पास कोई कॉलेज डिग्री नहीं थी।
ہینری فورڈ نے ڈیفرنٹ بزنس کورسز جوائن کیے تھے لیکن ان کے پاس کسی قسم کا ڈپلوما یا ڈگری نہیں تھی. لیکن ہمیں بچپن سے یہی سکھایا جاتا ہے, اسکول جاؤ, کالج جاؤ اور ایک جاب کر کے سیٹل ہو جاؤ. بس یہی باتیں بار بار ہمیں سنا کر ہمیں ایک جاب کے لیے برین واش کیا جاتا ہے. لیکن سوال تو یہ اٹھتا ہے کہ آخر اس میٹرکس سے باہر نکلیں کیسے؟ ہاؤ ٹو اسکیپ دس میٹرکس. دوستو, ہمیں اس میٹرکس میں پھنسانے کے لیے سب سے بڑا رول پلے کرتا ہے ہمارا ایجوکیشن سسٹم. ہم یہ سوچ کر اس کا حصہ بنتے ہیں کہ شاید اس میں ہماری لائف اچھی طرح سے سیٹل ہو جائے گی, لیکن نہیں. جس چیز کو ہمارا سب سے بڑا ہتھیار ہونا چاہیے تھا وہی چیز آج ہمیں برباد کر رہی ہے. لیکن دوستوں, آپ کو اس میٹرکس سے باہر بھی یہی ایجوکیشن ہی نکالے گی, لیکن وہ ایجوکیشن نہیں جو آپ کو سکولز یا کالجز میں دی جاتی ہے, بلکہ آپ اس ٹریپ سے سیلف ایجوکیشن سے ہی آپ باہر نکل پاؤ گے. یعنی ایسا نالج جو آپ خود اپنی مرضی سے اپنے آپ کو دیتے ہو, نہ کہ وہ نالج جو آپ کو فورسفلی دیا جاتا ہے. آپ کو اپنے آس پاس ایسے لوگوں کو دیکھنا ہوگا جو کہ اس میٹرکس سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو پائے ہیں اور اپنی لائف میں کچھ بڑا کر رہے ہیں. ایسے لوگوں کو آپ کو آبزرو کرنا ہوگا اور ان سے لیسنز لینے ہوں گے. اور اس میٹرکس سے باہر نکلنے کے لیے آپ کو یہ 2 کام کرنے ہوں گے. سب سے پہلا کام یہ, بی اے کریٹر ناٹ اے کنزیومر. اپنے اندر ایک ایسا گروتھ مائنڈ سیٹ ڈیولپ کرو جس میں آپ کے پاس فائنانس تو ہو لیکن ساتھ میں فریڈم بھی ہو. ایسا نہ ہو کہ آپ کے پاس کہنے کو تو کروڑوں روپے ہوں لیکن ان کو سپینڈ کرنے کے لیے آپ کے پاس ٹائم ہی نہ ہو. ایک ورکر یا ایک سلیو چاہے جتنا بھی امیر کیوں نہ ہو جائے لیکن رہے گا وہ ہمیشہ ایک غلام ہی. اس لیے پیسوں کو نہیں بلکہ فریڈم کو چیز کرو. اپنے باس خود بنو. کچھ ایسا کرو جو آپ کو بہت سارا پیسہ تو لا کر دے ہی لیکن ساتھ میں آپ کے پاس آزادی بھی ہو. آپ اس سوسائٹی کے بنائے گئے رولز توڑ کر اپنے رولز خود بناؤ اور ایک ایسی زندگی جیو جیسی زندگی آپ جینا چاہتے ہو, جیسی زندگی آپ ڈیزرو کرتے ہو. اگر معاشرے کے اصولوں پر چلو گے اور لوگوں کو خوش رکھنے کی کوشش کرو گے تو آپ کبھی بھی اپنے آپ سے اور اپنے فیصلوں سے خوش نہیں رہ پاؤ گے. لائف میں باقی لوگوں کی طرح ایک کبھی نہ ختم ہونے والی ریس کے چوہے مت بنو بلکہ ایک پرندے کی طرح آسمان کی بلندیوں کو پار کرو بالکل آزاد ہو کر. سیکنڈ سٹیپ ہے کہ آپ کو ہر اس چیز سے دور جانا ہوگا, ہر اس چیز کو ریجیکٹ کرنا ہوگا جو آپ کو اس میٹرکس میں پھنساتی ہے. جیسے کہ سوشل میڈیا جس پر آپ کوئی کام کی چیز نہیں دیکھتے, پورن ویڈیوز جو آپ کی لائف کو برباد کرتی ہیں, گیمز جو صرف اور صرف وقت کی بربادی ہے. ان سب چیزوں سے جو آپ کا ٹائم اور انرجی مانگتی ہیں, ان سب کو ریجیکٹ کر کے آپ کو اپنا ٹائم ایسے کاموں پر لگانا ہوگا جن سے آپ کو کچھ فائدہ ہو, جن سے آپ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہو پاؤ. آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے جاب اپنی مرضی سے کی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ آپ اسکول اپنی مرضی سے جاتے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے. نہ ہی آپ کی لائف کا کنٹرول آپ کے ہاتھ میں ہے اور نہ ہی آپ اپنی مرضی سے کوئی جاب کرتے ہیں, بلکہ آپ کو کوئی اور کنٹرول کر رہا ہے. لیکن کیسے؟ کیا آپ ایک دن کے لیے, صرف اور صرف ایک دن کے لیے اپنے باس کو بنا بتائے اپنے کام سے چھٹی کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اگر میں نے ایسا کیا اور اپنے باس سے یہ کہا کہ کل میرا موڈ نہیں تھا کام کرنے کا, تو اگلے دن آپ کے آفس میں آپ کی ٹیبل پر ایک لیٹر پڑا ہوگا جس میں یہ لکھا ہوگا کہ ڈیئر امپلائی یو آر فائرڈ. کیونکہ یہاں آپ باس نہیں, نہ ہی آپ اپنی مرضی سے چھٹی کر سکتے ہیں اور نہ ہی کام پر اپنی مرضی کے کپڑے پہن سکتے ہیں. اس دن جب آپ گھر واپس آؤ گے تو ڈپریشن کا شکار ہو چکے ہوگے, کسی سے ٹھیک طریقے سے بات نہیں کرو گے, خود کو کوسو گے, دوسروں پر چلاؤ گے, صرف اور صرف اس ایک چھٹی کی وجہ سے. اسی لیے دوستو, جو آج آپ کو فائنینشلی کنٹرول کرتا ہے اسی کے پاس ہی آپ کی لائف کا کنٹرول ہوتا ہے اور آپ اسی کے ہی غلام ہوتے ہو. اس فوٹو کو ایک بار آپ غور سے دیکھو. یہ ہے آج سے قریباً 300 سال پہلے کی سلیوری, جہاں پر لوگوں کو جنگ جیتنے کے بعد یا پھر ان کو پنشمنٹ کے طور پر ایک زنجیر, چین یا بیڑیوں کے ساتھ قید کیا جاتا تھا. اور اب آپ اس فوٹو کو دیکھو, یہ ہے ماڈرن ڈیز کی غلامی, جہاں پر لوگوں کو کسی جرم میں نہیں بلکہ انہیں ان کی انکم کلاس دیکھ کر کسی زنجیر سے نہیں بلکہ ان کی اپنی سوچ سے قید کیا گیا ہے. انہیں اس طریقے سے قید کیا گیا ہے کہ انہیں اس بات کا علم ہی نہیں کہ وہ ایک سلیو ہے, اور یہی ہے آج کے دور کی سلیو. تو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دینا.